जहाँ से बसी थे सर नो डाउट ऑफ तो साहब के बाद मोस्ट एक्टिव फॉरेन मिनिस्टर सर इतना बड़ा फ्लड आया सिंध तकरीबन बड़ा इफेक्ट हुआ सैलाब से सर जो बाहर के ममालिक है उस हवाले से आप आइंदा चंद रोज में आपने बोला कि बहुत सारी चीज़ों की जरूरत है उस हवाले से आपने किन किन ममालिक से अब तक रब्ता किया और दूसरा सवाल मेरा ये कि मौजूदा जो सियासी सूरत हाल है वो ठीक नजर नहीं आ रही एक जानिब दहशतगर्द फिर से सर उठाने लगे हैं और दूसरी जानिब मुल्क में जो एक सियासी अदम इस्तेकाम है जो सियासी जमातें हैं उनके आपस में इतने ग्रेसेस बढ़ गए हैं कि मुल्क को पछ से कुछ डाल दिया तो इस सवाल साहब क्या कहेंगे जो मतलब कि जो किसी पार्टी के चेयरमैन रहनुमा आगे नहीं आने चाह रहे क्या आप उनको सवाल से कोई बातचीत के लिए ऑन बोर्ड लेंगे कि नहीं लेंगे? तो अब जहाँ तक वज़ीर ख़ारजा की बात है और तो जब से एज इन मतलब मैंने पहले दिन तो अपने बाहर के दौरे रुकवाए थे कि मैं जाए और सैलाब से मुतासरीन से मिलूं मदद करूं, लेकिन जैसे मैं पहुंचा लड़काना और इल्कित के इलाकों को मुझे तो फौरन अंदाजा हुआ कि ये एक एक्स्ट्राऑर्डिनरी एक इवेंट था। ये जैसे मैं कहता हूं क़यामत से पहले क़यामत था। तो तब से फिर मैं रुका नहीं हूं, तब से मैं मुसलसल भागदौड़ कर रहा हूं दुनिया भर में, और वो इसलिए कि लोग का याददाश्त तो थोड़ा सा कमजोर होता है। और 3-4 दिन के लिए आपका बीबीसी पे और CNN पे वो दिखा रहे थे कि पाकिस्तान डूबा हुआ, फिर दूसरे क्राइसिस हो जाते, टेंशन चला जाता है। तो मेरा पूरा मेहनत यही रहा है कि मैं दुनिया भर में जहां यूक्रेन का और रूस का जंग चल रहा है और उसकी वजह से मुआशी मुश्किलात दुनिया भर में है। आप सोचिए जर्मनी जैसा मुल्क में लोड शेडिंग हो रहा है। तो एक बहुत मुश्किल वक्त मुआशी तौर पे उनके लिए भी, चीन के लिए जो कोविड का इम्प्लीकेशंस है उसके बाद जो मुआशी हालात है वहां भी वो अपना बेल्ट टाइटनिंग कर रहे हैं। तो इस मुश्किल मुआशी हालात में मैं मुसलसल जगह जगह जाके सैलाब मुतासरीन की जो मसला है वो एक बार फिर उनको याद दिलवाता है, मदद लेने की कोशिश करता हूं। फाइनेंस करने का जो तरीका है वो हम उस सिलसिला में हम कोशिश कर रहे हैं, लेकिन मुझे अंदाजा है कि ये सिलसिला जैसे मैंने कहा टाइम लगेगा। जनवरी 9 पे हम अपना जो इब्तिदा करेंगे, लॉन्च करेंगे, और उसके बाद मजीद काम करना पड़ेगा। जहां तक दहशतगर्दी की बात है, ऑल आई कैन से इज आई टोल्ड यू सो। मतलब आप मुझे एक दफा बताए, जब ये इडियोटिक सिलसिला चल रहा था, जब मुल्क अपना खुद नेशनल सिक्योरिटी के खिलाफ फैसले लिया जा रहा था, तो मैं उस वक्त भी कह रहा था कि ये दिस इज रिडिकुलस। कौन सा मुल्क ये करता है? आप मुझे पूरी दुनिया में एग्जाम्पल दिखाएं कि जो दहशतगर्द है, जो आपने कहा ब्लैकर देन ब्लैक दहशतगर्द, जिनको आपने शिकस्त दिलवाया हुआ, जो मुल्क वो काम अपने सरजमीन में कर दिखाया जो पूरे नेटो और पूरी दुनिया मिला के अफगानिस्तान में नहीं कर सका। हमने पाकिस्तान से दहशतगर्दों को पाक कर दिया था, हमने स्वात को खाली किया, नॉर्थ वजीरिस्तान को खाली किया। कराची में जिस तरीके से ऑपरेशन हुआ, अब तब का जो दहशतगर्दी के हालात थे, और आज से भी जहां क्राइम में मसले हैं, लेकिन आज से भी कंपेयर करें तो बेहतर है। बलोचिस्तान में कितने ऑपरेशंस हुए हैं, हमने साथ साथ NFC अवार्ड दिलवाया, जो फॉल्ट लाइन्स थे, लोगों को वसाइल, लोगों को हक दिलवाए ताकि वो दूर हो जाए इस किस्म की इंतहा पसंदी से। हमारा सिपाहियों ने कुर्बानियां दी, हमारे पुलिस ने कुर्बानियां दी, हमारा पाकिस्तान पीपुल्स पार्टी के कारकुन ने, क़यादत ने जान की कुर्बानी दी इन सारे यही कुव्वतों को मुकाबला करने के लिए। आपके बच्चों ने, APS के बच्चों ने कुर्बानियां दी और आप जीत चुके। उनका कुर्बानियों की वजह से, अपने ऑफिसर्स का, अपना फौज का, अपना पुलिस का, अपने लोगों का बहादुरी की वजह से आप जीत चुके थे ना। जीतने के बाद कौन ऐसे फैसले करते हैं कि हमें उस पोजीशन में लाया जाए जैसे महसूस हो कि हम जंग हार चुके? आप जीत चुके थे और फिर आपने जीतने के बाद यह फैसला किया कि जो लोग APS में मुलविस थे या दूसरे दहशतगर्द थे, हमारे कैदी, उनको हम किसी से पूछे बगैर आजाद करेंगे। जब हमने देखा कि काबुल में जो सब कुछ हुआ, और TTA दूसरा ऑर्गेनाइजेशन है, वो उनका अपना तारीख है, अपना मुल्क में एक तारीख है उनका, आप पसंद करें या ना करें। तरीके तालिबान अफगानिस्तान एक हकीकत है, तरीके तालिबान पाकिस्तान एक फितना है, जिसको हमने मुकाबला करके शिकस्त उसका करवा दिया था। और जो उनका कैदी इधर थे वो भी रहा, जो उनका कैदी अफगानिस्तान में थे,
وہ وہاں سے رہا ہوا تو آپ نے کہا آئیں ادھر پاکستان میں رہے، ہم آپ کا میزبانی کریں گے۔ کل پرسوں عمران ٹی وی پہ آ کے بیان دیتا ہے کہ میں نے 50,000 اس قسم کے طالب کو لا کے پاکستان میں بسانا۔ تو ہمیں امپورٹڈ جو کہتا ہے وہ خود دہشت گردی کو امپورٹ کر رہا تھا۔ یہ میں سمجھتا ہوں اس کے سب سے بڑا جرم ہے کہ آپ نے ایک جیتا ہوا جنگ کو ہمیں اس طریقے سے کھیل دیا۔ کے پی میں پھر انہوں نے اس ایشو کو ایسے دبایا تاکہ باقی کو پتہ نہ چلے کہ ان کے ناک کے نیچے طالبان ان سے سپیس لے رہے ہیں، پیرالل حکومت کا اعلان کر رہا ہے، ان کے لوگ پی ٹی آئی کے نمائندے طالبان کو بھٹا دے رہے ہیں، مطلب وہ پیسہ دلوا رہے ہیں ان کو۔ کس منہ سے وہ باقیوں کو لیکچر دے سکتے؟ اس کو پہلے جا کے اے پی ایس کے بچوں کو پاؤں پکڑ کے معافی مانگنا چاہیے کہ کیسے اس نے یہ فیصلہ لیا۔ اس نے ہمارا شہداء کا جو خون ہے اس پہ کیسے سودا کیا کہ آج پاکستان اس صورتحال میں ہے کہ ایک بار پھر دہشت گردی اپنا سر اٹھا رہا ہے۔ ہم نے نیشنل سیکیورٹی کمیٹی میں یہ طے کر چکے ہیں کہ جو بھی یہ ایکسپیریمنٹ تھا، عمران کا اپیزمنٹ کا پالیسی تھا، وہ ہم نہیں مانتے ہیں۔ ہم پاکستان میں پاکستان کا آئین کا رٹ قائم کریں گے۔ جو دہشت گرد ہے، جو دہشت گردی کر رہا ہے، کرنا چاہتے ہیں، ان کے خلاف ہم ایکشن لیں گے۔ جو پرامن لوگ ہیں، جو پاکستان کو آئین مانتے ہیں، جو ادھر امن کے طور پہ جینا چاہتے ہیں، کوئی جرائم میں ملوث نہیں ہیں، وہ تو 100 بسم اللہ۔ لیکن دہشت گردوں کو نہ میں معاف کرنے کے لیے تیار ہوں، نہ حکومت معاف کرنے کے لیے تیار ہے، اور نہ اس ملک کے عوام معاف کرنے کے لیے تیار ہے۔ تیسری بات جو آپ نے کہا پولیٹیکل سٹیبلٹی کا، اس ملک میں پولیٹیکل سٹیبلٹی کیسے آیا؟ جب تھا آپ کا تھوڑے پیریڈ کے لیے، وہ 2007 سے لے کے 2018 تک کا دور تھا۔ باقی 1947 سے لے کے تب تک اور 2018 کے بعد آپ کے پاس پولیٹیکل سٹیبلٹی نہیں رہا۔ وہ اس لیے کہ ہم نے فیصلہ کیا کہ ذاتی دشمنی تو نہیں ہے، ہم نے سب اسی ملک میں رہ کے اس ملک کو چلانا ہے۔ ایک آئین ہے، ادارے ہیں جیسے پارلیمان ہے، جوڈیشری ہے، دوسرے ہیں، اور آج کے بعد جو ہے ہم ایک دوسرے کو ذاتی دشمن نہیں، سیاسی مخالف سمجھیں گے۔ جہاں ہمارا نظریہ ملتا نہیں ہے وہاں ہم پالیسی پہ اختلاف کریں گے، جہاں ہم مل کے کام کر سکتے ہیں ہم کام کروائیں گے، اور اس طریقے سے جو خان صاحب مکمکا کہتا تھا اس کو ریکنسیلیشن کو، اس طریقے سے ہم پاکستان کو پولیٹیکل انسٹیبلٹی سے ہم نے نکالا تھا۔ ہم نے آئین کو قائد عوام کا 1973 کا شکل واپس دلوایا 18ویں ترمیم کی صورت میں، ہم نے صوبوں کو ان کا حق دلوایا، ہم نے کسی ایک سیاسی قیدی کو نہیں رکھا، میڈیا کو آزادی دلوایا، اور پتہ نہیں کیا کیا کام کیے اس لیے کر سکے۔ سی پیک صدر زرداری نے مینج کیا، لے کر آیا، شروع کیا، بنیاد رکھا، مگر اس لیے کہ پولیٹیکل سٹیبلٹی تھا اور ایک دوسرے کی دشمنی نہیں کر رہے تھے، تو اسی پروگرام کو میاں صاحب نے آگے لے کے چلا۔ تو پولیٹیکل انسٹیبلٹی اس لیے ہے کہ عمران خان کو سپورٹ کیا گیا غیر آئینی طریقے سے، اور ایک سیاستدان نہیں پالے گیا، ایک فیشسٹ آدمی کو سپورٹ کیا گیا، پورا ملک میں آرٹیفیشلی اس کو پہ مسلط کیا گیا، اور وہ اپنے انا اور اپنے ضد سے آگے نہیں دیکھ سکتے۔ تو میرا خیال میں نے نشاندہی کی ہے کہ اگر پولیٹیکل سٹیبلٹی چاہتے ہیں، یا وہ آ کے پارلیمان میں بیٹھ کے سیاستدان بنے، جمہوری سیاستدان بنے، اور ایسے اس نظام کے تحت چلے، یا نہیں تو علاج بھی ہے ہمارے پاس، وہ بعد میں بتاتا ہوں آپ کو۔